बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 11वीं जमात के तलबा व तालिबात, अस्सलाम वालेकुम। आप कल से अब्दुल गनी शेख का लिखा हुआ सबक सिल्क रूट पढ़ते हो। आज भी मेरा मौजू इसी सिल्क रूट का एक हिस्सा है। आप अपनी किताब का सफ़ा नंबर 54 निकालिए और गौर से सुनिए। लेकिन सिल्क रूट सिर्फ तजारत का नाम नहीं है, मादी तरक्की का नाम नहीं है, ये एक तहजीब, तमद्दुन और सकाफत का नाम है। सिल्क रूट और इसकी शाखों के रास्तों से दुनिया के बड़े मज़ाहिब इस खत्ते में पहुंचे। सिल्क रूट ने एक दूसरे को अपनी तहजीब, कल्चर, इल्म व इरफान और फ़नून लतीफ़ा से रोशनास किया, जिनकी वजह से मशरिक और मगरिब पर दो रस असरात पड़े। यही खुसूसियात सिल्क रूट की तारीखी अहमियत को बढ़ाती हैं और आलिमों और मुहक्किकों को दावती फिक्र देती हैं। इस शाहरा ने हिंदुस्तान से बुद्ध मत, मशरकी रोम से नस्तूरी, ईसाइयत, ईरान से मानकिज्म और पारसी मजहब और अरब से इस्लाम लाया। सिल्क रूट चीनी तुर्किस्तान के रेगिस्तान तुकला मकान से गुजरती थी। तुकला मकान का मतलब ओगुयूर तुर्कों की जबान में अंदर जाओगे तो वापस नहीं आओगे है, क्योंकि कई दफा यहाँ कारवान रास्ते से भटक जाता और रेत के टीलों की बूल बलियों में गायब हो जाता था। फिर उनकी सिर्फ हड्डियां ही मिलते। तुकला मकान का रुकबा 3,50,000 मरबा किलोमीटर है। यहाँ रंग बिरंगे पत्थर पाए जाते हैं, तेज आंधियां चलती हैं और रेत के भगोले उठते हैं। चीन ने तुकला मकान के लूब नूर के मकाम पर अपने न्यूक्लियाई तजर्बे किए हैं। एक मगरबी मुशाहिद ने लिखा है कि खतन और शीन जियांग की राजधानी रोमची के दरमियान हवाई उड़ान के दौरान तुकला मकान का मंजर बड़ा खूबसूरत और दिलकश लगता है। सिल्क रूट पर तिजारत के उरूज के दौरान रेगिस्तान में बड़ी बड़ी बस्तियां थीं। एक मुहक्किक ने लिखा है कि इन बस्तियों की तादाद 250 से 300 के दरमियान थी। सेंट्रल एशिया में बुद्ध मजहब के दौर में इन बस्तियों से नाकूस, शंख, डोल, झांझ और तुरही की आवाजें गूंजती थीं, और जब इस्लाम आया तो मस्जिद के मीनारों से अजान की सदाएं बुलंद होने लगें। जगराफियाई वरीकात और आबवा के तगैर व तबादुल की वजह से यहाँ बस्तियां और इंसानों की आबादी खत्म हुई। दरियाओं का रुख बदल गया और उनमें पानी घुट गया। चश्मे सूख गए, रेत के बगोले उठने लगे, नखलिस्तान रेगिस्तान में जज़ब होने लगे और बस्तियां जेर जमीन दब गईं। मगरबी सयाह मार्को पोलो ने अपने सफरनामा में रेगिस्तानी हिस्से की सिल्क रूट पर अपने मसाइब का जिक्र करते हुए लिखा है कि सफर के पहले 30 दिन मुश्किल तरीन थे और इस दौरान एक दिन और एक रात सफर करने के बाद पानी मिलता था। रेगिस्तान में अजीब व गरीब आवाजों के आने का तज़किरा है, जैसे मौसीकी के बहुत सारे आलात बजाए जा रहे हैं। खासतौर पर डोलों, दमामों और हथियारों के टकराव का गुमा होता था। हवाएं चलने से आवाजें ज्यादा आती थीं। पहले इन आवाजों को भूत परीतों का काम समझा जाता था या इन मकामात पर मरने वाले मुसाफिरों की बदरूहों की कारिस्तानी बताई जाती थीं। एक जगह से मुतलिक ये रिवायत है कि वहां 1000 साल पहले 2 बरसरे पाइकार फौजें रेगिस्तानी तूफान के दौरान रेत के नीचे दब गई थी। सिल्क रूट एक जगह मनहनी सा दायरा बनाती थी। शुमाल की जानब ये तुरफान कस्बे की तरफ जाती थी। ये रास्ता नखलिस्तानी कस्बों से गुजरता था और आमद-रफ्त के लिए बेहतर था। दूसरा रास्ता मगरबी लोलन की तरफ जाता था, जहां से जनूब मगरिब की तरफ
ختن سمیت کئی نخلستان قصبوں سے ہوتا ہوا کاشگر میں شمالی راستہ سے ملتا تھا۔ سلک روٹ سے کئی شاخیں نکلتی ہیں اور مختلف خطوں سے ان کا رابطہ ہوتا ہے۔ ایک اہم شاخ کاشگر سے ہوتے ہوئے پاکستان کے زیر نگین شمالی علاقہ میں داخل ہوتی تھی اور شمالی ہندوستان جاتی تھی۔ دوسری عام شاخ کاشگر قراقرم لیہ کا تجارتی راستہ تھا جو لیہ سے سری نگر جاتا تھا۔ اس راستے کو ٹریٹی روڈ بھی کہا جاتا ہے۔ اس راستے سے چینی ترکستان کا شہر یارکند نہایت ہی اہم تجارتی مرکز تھا۔ سلک روٹ سے ایک اور راستہ پاکستان کے شمالی علاقہ میں آتا تھا۔ بترا اس راستے پر پڑتا تھا۔ اس راستے کو جپن روڈ کا نام دیا گیا۔ سلک روٹ کے عروج کے زمانے میں پامیر کی بڑی اہمیت تھی۔ 9ویں اور 10ویں صدی میں سیاسی تبدیلیوں کی وجہ سے سلک روٹ کی تجارت کو دھکا لگا اور تجارتی قافلوں کی آمد رفت میں بڑی کمی آئی، جس کے نتیجے میں سنٹرل ایشیا اور ہندوستان کے درمیان تجارت پامیر سے شمالی قراقرم کے دھروں سے گزرنے والے راستوں پر منتقل ہوئی۔ 10ویں صدی کی ایک تاریخی تصنیف حدود عالم میں لکھا گیا ہے کہ کاشگر لیہ شاہراہ پر ان دنوں اچھی تجارت ہوتی تھی۔ کاشگر لیہ شاہراہ سے سری نگر کے علاوہ لیہ سے ہماچل پردیش اور تبت کے لیے تجارتی راستے بنے تھے جن پر تجارتی قافلوں اور مسافروں کی آمد و رفت تھی۔ کچھ الفاظ جن کا میں آپ کو معنی بتاؤں گا۔ ترم ایک قسم کی لمبی نفیری۔ نستوری آتش پرستی ایک مذہب کا نام ہے۔ مانیکزم ایک قدیم ایرانی مذہب۔ ناقوس وہ شنکھ جو ہندو یا دوسرے غیر مسلم پوجا کے وقت بجاتے ہیں۔ جانج وہ تھالیاں جن کے نیچے ڈورا باندھا جاتا ہے اور ڈول کے ساتھ ساتھ بجائی جاتی ہیں۔ دمام نگارا کھال منڈا ہوا باجا جس کی آواز گرج دار اور بہت تیز ہوتی ہے۔ فنون لطیفہ فائن آرٹس مثلا مصوری، رقص، گلوکاری، ادب، موسیقی وغیرہ۔ منہنی ٹیڑھا ہونا۔ بھول بھلائیاں ایک قسم کی پیچ دار پیچ عمارت یا راستہ جس میں بہت سے ہم شکل دروازے ہوں، اندر جانے یا باہر آنے میں دقت ہوتی ہے۔ زیر نگین ماتحت حکومت میں۔ ہماری نصابی کتاب جو یہ وارستان اردو ہے، اس میں درج سبق سلک روٹ عبدالغنی کا لکھا ہوا ایک تاریخی مضمون ہے۔ یہ مضمون ان کی تحریر کردہ تاریخی کتاب لداخ تہذیب و ثقافت سے ماخوذ ہے۔ اس مضمون میں دنیا کی سب سے مشہور لمبی پراسرار شاہراہ سلک روٹ کی تاریخی اہمیت اور افادیت کی وضاحت کی گئی ہے۔ مصنف نے اس مضمون میں سلک روٹ کی اقتصادی، سماجی اور تہذیبی پہلوؤں پر روشنی ڈالی ہے۔ شاہراہ ابریشم کی بڑی تجارتی اہمیت رہی ہے۔ تجارت اور برآمدات کے علاوہ شاہراہ ابریشم کی تہذیبی، تمدنی اور ثقافتی اہمیت رہی ہے۔ سلک روٹ اور اس کی شاخوں کے راستوں سے دنیا کے بڑے مذاہب اس خطے میں پہنچے۔ سلک روٹ نے ایک دوسرے کو اپنی تہذیبی، کلچر، علم و عرفان اور فنون لطیفہ سے روشناس کیا، جن کی وجہ سے مشرق اور مغرب پر بڑے گہرے اور قومی اثرات پڑے۔ یہی خصوصیات سلک روٹ کی تاریخی اہمیت کو بڑھاتی ہیں اور عالموں، دانشوروں اور محققوں کو دعوت فکر دیتی ہیں۔ مارکو پولو ایک عظیم مغربی سیاح تھے۔ انہوں نے اپنی ساری زندگی دشوار گزار سفر طے کیے ہیں۔ انہوں نے اپنے مشہور سفر نامے میں شاہراہ ابریشم کا تذکرہ کرتے ہوئے تحریر کیا ہے کہ سلک روٹ کے ریگستانی حصے پر مجھے مختلف مصائب کا سامنا کرنا پڑا۔ سفر کے 30 دن مشکل ترین تھے اور اس دوران ایک دن اور ایک رات سفر کرنے کے بعد پانی ملتا ہے۔ اس طرح سے میرا آج کا موضوع مکمل ہو جاتا ہے۔ خدا حافظ۔